ਅੱਜ ਦੀ ਆਪਾਂ ਸਟੋਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੌਲਾ ਅਲੀ। ਤੇ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਵੱਲੋਂ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਰੇਕ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਵੀ ਦੇ ਕੇ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਨਵੇਂ ਆਏ ਨੇ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾइब ਕਰ ਲਿਓ, ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜਰੂਰ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਆਜੋ ਦੋਸਤੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਵੀਡੀਓ स्टार्ट। अमीर भाई सैयदना अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहिस्सलाम इस्लामिक हिस्ट्री की सबसे डोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ में से एक है, जिन्होंने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर मुश्किल वक्त में साथ दिया। और आपकी फजीलत के लिए सबसे बड़ी चीज़ ये है कि सबसे पहले जो शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की तस्दीक करते हैं वो सैयदना अली। वैसे तो आपकी जो ज़ौजा मोहतरमा है सैयदा खतीजा सलामुल्लाहि अलैहा, सबसे पहले तो नबी इस्लाम ने आके उनसे जिक्र के बाद जिक्र किया तो उन्होंने इस दावत हक को कबूल किया, लिहाजा उस एतबार से तो वो फर्स्ट पर्सनैलिटी है। लेकिन वो औरतों के जेंडर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप दूसरी तरफ मर्दों की तरफ जाएं तो सैयदना अली पहली शख्सियत है। वैसे हमारे अमूमन पब्लिक के अंदर मशहूर है कि बच्चों में सैयदना अली, गुलामों में सैयदना जैद और बड़ों में सैयदना अबू बकर। लेकिन इनकी आपस की भी एक ज़मानी तरतीब है जो अहले सुन्नत की किताबों में सीरत इब्न इसहाक के अंदर और बाकी दलाइल नबूवा बाकी किताबों के अंदर रिपोर्ट हुई है कि इनकी आपस की भी एक ज़मानी तरतीब है। उसमें ज़मानी तरतीब में पहले नंबर पे सैयदना अली इब्न अबी तालिब है, उनके बाद सैयदना जैद इब्न हारिसा है जो नबी इस्लाम के लिए पालक थे, वाहिद सहाबी जिनका नाम भी कुरान में मेंशन हुआ, और तीसरे नंबर पे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले शख्स हैं जो इस्लाम लेकर आए। जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है कि पहला शख्स जो ईमान लेकर आया, इस्लाम लेकर आया, वो सैयदना अली इब्न अबी तालिब है। लेकिन उस वक्त उनकी उम्र ऑलमोस्ट 8 साल थी। उन्होंने कुफर पे कोई भी अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं गुजारा। उसकी वजह है कि छोटी उम्र, मासूम। फिर नबी इस्लाम की वो परवरिश में अल्लाह ताला ने दुनिया में ये बदला दिलवा दिया कि जिस तरह हजरत अबू तालिब ने परवरिश की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो ये एहसान दुनिया में इस एतबार से उतरवाया गया कि सैयदना अली की परवरिश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, और इस पे तुर्रा ये कि अपनी बेटी का रिश्ता कर दिया खातून जन्नत का सलामुल्लाहि अलैहा। तो हजरत अली उस जमानी तरतीब में पहले नंबर के ऊपर है। और सुन्नत नसाई अल कुबरा के अंदर मौजूद है, मौला अली कहते हैं मैं पहला शख्स हूँ जिसने नबी इस्लाम के साथ खाना काबा शरीफ में नमाज पढ़ी, पहला शख्स जिसने आपके साथ नमाज पढ़ी। इसमें एक हदीस बड़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, बड़ी रिक्कत अंगेज है। अहले सुन्नत के यहाँ वो 4 किताबों में पाई जाती है। मुस्नद इमाम अहमद में अल मुस्तदरक लिल हाकिम के अंदर, सुनन नसाई अल कुबरा का जो खसाइस अली वाला चैप्टर है उसमें इमाम नसाई लेकर आए, सीरत इब्न इसहाक के अंदर भी मौजूद है। एक सहाबी कहते हैं कि उन दिनों मैं तजारत की गर्ज से मक्के आया करता था और हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के साथ मेरी दोस्ती थी, तो मैं उनके साथ बैठा हुआ था खाना काबा शरीफ के सेन के पास। तो मैंने देखा कि एक खूबसूरत नौजवान जो है वो खाना काबा शरीफ में एंटर हुआ है और उसने किबला रुख होकर नमाज शुरू की है, नमाज में क़याम किया, उसके बाद रुकू और फिर सुजूद वाला मामला। इतने में एक छोटी सी उम्र का बच्चा आके उनके दाईं तरफ खड़ा हो जाता है। फिर थोड़ी देर बाद एक औरत आती है जो उनके पीछे आके खड़ी हो जाती है। फिर ये तीनों नमाज पढ़ते हैं। तो मैंने हजरत अब्बास से पूछा कि ये खूबसूरत नौजवान कौन है, तो उन्होंने कहा कि ये मेरा भतीजा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो इनके साथ खड़े हैं ये भी मेरा भतीजा है, इसका नाम है अली, और जो पीछे औरत बाद में आके खड़ी हुई ये मोहम्मद की बीवी खतीजा है। इस वक्त जिस दीन के ऊपर ये तीनों हैं, इनका दावा ये है कि अनकरीब रोमन्स और पर्शियन एम्पायर भी गिर जाएंगी और पूरी दुनिया में इस दीन का गलबा होगा। तो वो सहाबी कहते हैं कि उस वक्त काश मैं अगर ईमान ले आता तो मैं चौथा शख्स होता। लेकिन फिर वो जब नबी इस्लाम को अल्लाह ताला ने गलबा दिया तो वो ईमान लेकर आए। ये एक डोमिनेंट हदीस है ये बताने के लिए कि शुरू के जो मुसलमान नबी इस्लाम के साथ हैं वो सैयदा खतीजा और सैयदना अली। फिर शाबे अबी तालिब के अंदर आपको पता है जो तकलीफ जी 3 साल तकरीबन, मैं कहता हूँ वो तकलीफ आज के ज़माने में भी कोई इमेजिन नहीं कर सकता। साद इब्न अबी वक़ास कहते हैं कि हमारी हालत ये थी कि जिस तरह बकरियों को मेंगनियाँ आती है ना,
یہ ہمارا معاملہ تھا، پتے کھا کر اور کھجور کی چھال ابال کے اس کے پانی کو پینا، یہ ساری تکلیف سے ہمیں گزرنا پڑا تھا. چھوٹے بچے کئی ایک تو بیچارے فوت بھی ہو گئے اس بھوک کی وجہ سے، افلاس کی وجہ سے. اس وقت بھی نبی الاسلام کے ساتھ جو آپ کے پہرے کے اوپر معمور رہے، آپ کے ساتھ ہر اعتبار سے چلتے رہے، وہ سیدنا علی ابن ابی طالب تھے. مکے کے دور میں بھی اور مدنی دور تو جو ہے وہ چونکہ جنگوں سے عبارت ہے، وہ قربانیوں سے عبارت ہے. ہجرت کی رات اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کو اپنے ساتھ لے کر وہاں سے روانہ ہوئے. لیکن چونکہ نبی الاسلام کی جو ایک خوبی تھی صادق اور امین ہونے کی، اس زمانے میں بینک تو نہیں ہوا کرتے تھے، تو امانتیں ان لوگوں کے پاس رکھوائی جاتی تھی جو اس کے اہل ہوتے تھے کہ وہ واپس بھی کر دیں اور پھر اس کی اہلیت بھی رکھتے ہوں اس کی حفاظت کی. تو نبی الاسلام کے پاس لوگوں کی امانتیں موجود تھی، مکے کے لوگوں کی. تو نبی الاسلام نے اپنے مبارک بستر کے اوپر حضرت علی کو چھوڑا، اور یہ ایک سمجھ لیں ایک تختہ دار والی بات تھی، کیونکہ نبی الاسلام کے اوپر مرڈر اٹیمپٹس پہلے بھی ہو چکی تھی اور اب تو یہ مخبری ہوئی تھی، اس کے بعد یہ چانسز تھے. سیدنا علی کو یہ یقین تھا کہ نبی الاسلام نے میری ڈیوٹی لگائی ہے تو یہ کام میں پورا کروں گا. پورے کانفیڈنس کے ساتھ وہ اس بستر پہ لیٹ گئے اور انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی. نبی الاسلام کے جانے کے بعد انہوں نے امانتیں واپس کی. جہاں کہیں بھی اس قسم کا موقع آیا جہاں پہ نبی الاسلام کو اپنی ذات کے حوالے سے کوئی چیز سامنے رکھنی پڑی ہے، ہمیشہ ان مواقع کے اوپر آپ کو حضرت علی آگے نظر آئیں گے. یہ موقع دیکھ لیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جب سورہ توبہ کی آیات نازل ہوئی، حالانکہ امیر حج حضرت ابوبکر بنا کے آ چکے تھے 9 ہجری کے اندر، نبی الاسلام نے 10 ہجری کا کرنا تھا حج، تو آپ نے فتح مکہ سے اگلے سال حضرت ابوبکر کو امیر حج بنا کے بھیجا اور پیچھے سے آیات نازل ہوئی. وہ آیات بھجوائی بھی جا سکتی تھی، لیکن حضرت علی کو نبی الاسلام نے کہا کہ آپ نے میرے بہاف کے اوپر جا کے مینا کے میدان کے اندر یوم النحر والے دن 10 ذوالحجہ کو یہ آیات پڑھنی ہے کہ آج کے بعد کوئی بھی مشرک حرم کی سرزمین میں داخل نہیں ہوگا، بت پرست، وہ یہاں سے چلا جائے. اور دوسرا کوئی بھی ننگے ہو کر طواف کعبہ نہیں کرے گا. اس زمانے میں یہ چل رہا تھا کہ بڑا افضل ایک طواف لوگ کہتے تھے کہ یہ ہے. یہ 2 چیزوں کے اوپر پابندی. پھر سورہ توبہ کی آیات تلاوت کی گئی کہ 4 مہینے کا ٹائم ہے، یا تو اسلام قبول کرو، ادروائز عذاب استیصال آئے گا پیغمبروں کے انکار کے اوپر، جس طرح اللہ کی طرف سے عذاب آتا تھا اینڈ میں. اب تمہارے اوپر وہ عذاب آئے گا کہ تمہیں قتل کیا جائے گا. اور اگر زندگی کی امان چاہتے ہو تو پھر عرب کی سرزمین کو اللہ نے اپنے ساتھ خالص کر لیا. اس کے پیچھے پورا وہ 23 سال کا صبر ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے. الٹیمیٹلی یہ ڈیسیژن کیا گیا اور یہ حضرت علی نے وہاں آیات خود جا کے تلاوت کی نبی الاسلام کے بہاف کے اوپر. تو آپ دیکھیں جہاں جہاں کوئی ایسا موقع آتا تھا، پھر تبوک کے موقع پہ بھی نبی الاسلام نے عورتوں اور بچوں کے اوپر چھوڑا. ڈومیننٹ جہاں بھی ایسے مواقع جہاں نبی الاسلام کی شخصیت کی انوالومنٹ ہوتی تھی، وہاں حضرت علی کو نبی الاسلام بھیجا کرتے تھے اپنی طرف سے. سو یہ سوال پوچھ رہے نے ٹائم مطلب کہ جدو ایک سوال پورا ہوتا پھر اگلا سوال. اس باری ہوں سوال پوچھا انہوں نے مولا علی کے دور کی جنگیں، جنگ جمال، پھر ایک جی جنگ اگلی ہے وہ ہے صفین اینڈ نہروان. سو یہ جنگاں نے جڑیاں ہوئیاں انہاں بارے ہوں ایکسپلین کر لیں گے. سیدنا علی ابن ابی طالب کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے اسلام کے لیے. سب سے ڈومیننٹ پرسنالٹی پوری اسلامک ہسٹری میں، جنگی فتوحات کے پوائنٹ آف ویو سے، نبی الاسلام کے لیے قربانیاں کرنے کے پوائنٹ آف ویو سے. یہ ساری کی ساری جو شروع کی جنگیں ہیں، جس طرح اگر میں کرکٹ کی لینگویج میں بات کروں تو فائنل تک، یعنی فائنل تو ہوا ہے ہمارا جنگ قادسیہ اور یرموک رومنز اور پرشینز کے خلاف، فائنل تک اگر مین آف دا میچ کوئی ہے نا فائنل تک پہنچانے میں، وہ سیدنا علی ہے. بدر کے اندر 24 کے قریب سردار حضرت علی کے ہاتھوں قتل ہوئے. لا فتح الا علی، جی، لا سیف الا ذوالفقار. اس کے بعد خندق کے موقع کے اوپر ابن عبد الود جس کے مقابلے کے لیے کوئی نہیں آتا تھا، حضرت علی نے ایک وار میں اس کا کام تمام کیا. پھر خیبر کے موقع کے اوپر مرہب کو قتل کیا جس کے مقابلے کی کوئی سکت نہیں رکھتا تھا. ہر موقع پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو ڈومیننٹ نظر آیا. تو ظاہر ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چونکہ اسلام کے لیے کنٹریبیوشن تھی، تو مقابلے پر جو شیطان جس نے حضرت علی کی شخصیت کو ملائن کرنا تھا تو وہ بھی سرگرم تھا، اور وہ اس نے اپنا ایک پھونک مار دی اور مسلمانوں کے اندر اس طرح کی پھوٹ پھر پھیلی، تفرقہ اور تفاوت جی ڈالا. دیکھیں
इससे बड़ी क्या बात थी कि अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। ये सही मुस्लिम की हदीस। और फिर नबी इस्लाम ने हज़रत अली को ये बात बता दी। हज़रत अली ने खुद भी ये रिपोर्ट की, फ़ज़ाइल सहाबा अहमद बिन हंबल की किताब में है, अल मुस्तदरक लिल हाकिम में, मुस्नद इमाम अहमद में, मिशकात में, कि अली तेरी वजह से 2 फिरके जहन्नम में जाएंगे और 2 गुमराह होंगे, एक तेरी मोहब्बत में गुलूफ करके, एक तेरी दुश्मनी में। यानी हज़रत अली एक मकाम से गिरा के जी, एक मकाम से हज़रत अली इसकी वजह नहीं बनेंगे, यानी वो हज़रत अली को मिसयूज करेगा। उसमें ये भी अल्फाज है कि तेरी मिसाल ईसा इब्न मरियम की सी है। ईसा इब्न मरियम वजियन फिर दुनिया वल आखिरा है। यहूदी जो है उनका इनकार करके गुमराह हुए और क्रिश्चियंस जो है वो उनकी शान में गुलूफ करके गुमराह हुए। तो नबी इस्लाम ने पहले बता दिया था। हैरान कुन बात है कि हज़रत अली के दौरे खिलाफत के अंदर जो जंगें हुई हैं, इनकी प्रोफेसीज भी नबी इस्लाम ने पहले ही फरमा दी थी अहदीस की किताबों में। ये तारीख वाला मामला नहीं, तारीख में तो अल मुस्तदरक लिल हाकिम में पूरे चैप्टर्स हैं जंगे जमल, सिफीन, नहरवान से मुताल्लिक, अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के अंदर। हाँ जी, देखिए मुस्नद अहमद में ये हदीस मौजूद है, अल मुस्तदरक लिल हाकिम के अंदर। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਜੀ ਬਾਰੇ। ਸੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਆ। ਉਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਫੈਟ ਮੁਹੰਮਦ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਫਿਰ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸਤਾ ਸੀਗਾ ਪ੍ਰੋਫੈਟ ਮੁਹੰਮਦ ਜੀ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਹੋਣਾ ਨਾ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਰਗਲ ਵਾਲਾ ਟਾਈਮ ਹੋਣਾ ਆ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮਾਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਹਾਂ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਰਪਾਨ ਚੱਕਣੀ ਪੈਣੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਤਲਵਾਰ ਚੱਕਣੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਰੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਹੋਰ ਕਿਸ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਅੱਜ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਫੇਰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।